अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि त्वय्यिबीन त्ताहिरीन अम्मा बअद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ज़मीर मुत्तसिल और मुनफसिल का बयान ख़त्म हुआ। आज के सेशन में हम मौसूफ और सिफत के ताल्लुक से पढ़ेंगे। मौसूफ और सिफत किसे कहते हैं, पहले इसे देखेंगे, फिर उसके बाद उसके इस्तेमाल का तरीका देखेंगे। ठीक है, तो मौसूफ और सिफत ये असल में नाउन होते हैं। मौसूफ वो लफ्ज होता है, वो नाउन होता है जिसके बारे में आप कोई एट्रीब्यूट लाना चाहते हो, कोई कैरेक्टरिस्टिक बयान करना चाहते हो, उसका कोई एडजेक्टिव बयान करना चाहते हो। और सिफत किसे कहते हैं, वो एडजेक्टिव और वो भी वो खूबी या खामी या कैफियत जो आप उस पर्टिकुलर नाउन की बताते हो उसे सिफत कहते हैं। तो इंग्लिश में उसे एडजेक्टिव कहेंगे और उर्दू में उसे सिफत कहेंगे। मिसाल के तौर पर हम कहते हैं ज़हीन लड़का। अब लड़का ये नाउन है और उसके बाद ज़हीन ये उसकी सिफत है। ठीक है, ज़हीन होना ये लड़के की सिफत है क्योंकि ये उसकी खूबी है, अच्छाई है। उसी तरह जालिम बादशाह। अब इसके अंदर इस मिसाल में बादशाह आपका मौसूफ है और जालिम होना ये उसकी सिफत है। या फिर आप कह लें ठंडा पानी, तो ठंडा होना ये सिफत है और पानी ये मौसूफ है। यानी जिस किसी नाउन की आप कोई अच्छाई या बुराई या कैफियत बयान करेंगे वो सिफत कहलाएगी, और जिस इस्म के लिए ये बयान किया गया वो मौसूफ कहलाएगा। मौसूफ सिफत का इस्तेमाल हम जब उर्दू में करते हैं तो पहले मौसूफ को जिक्र करते हैं और पहले सिफत को जिक्र करते हैं, फिर मौसूफ का जिक्र करते हैं। देखिए, जब मैं कहता हूँ ठंडा पानी, तो ये ठंडा होना ये सिफत है और पानी मौसूफ है। ठीक है, तो हम जब उर्दू में इस्तेमाल करते हैं तो पहले एडजेक्टिव सिफत को लाते हैं, बाद में मौसूफ को लाते हैं। उसी तरह इंग्लिश में हम इस्तेमाल देखें तो बिल्कुल सिमिलर ही आपको नजर आएगा। जैसे कि आप कहेंगे कोल्ड वाटर, ठंडा पानी, तो सिफत पहले बयान कर रहे हैं और मौसूफ को उसके बाद जिक्र करते हैं। अरबी में इसका उलट है, पहले मौसूफ को लाते हैं, बाद में सिफत को लाते हैं। पहले मौसूफ को जिक्र करेंगे क्योंकि वो असल है, और सिफत उसकी एट्रीब्यूट उसके ताबे करते हुए उसके नेक्स्ट उसके बाद जिक्र करेंगे। ठीक है, तो अरबी में अगर कहना है कि ये पानी, गर्म पानी, मिसाल के तौर पर आपको कहना है गर्म पानी, तो माउन साखिनुन कहेंगे। माउन हारुन कहें या माउन साखिनुन कहें, यानी गर्म पानी। तो देखें, माउन जो है ये आपने पहले इस्तेमाल किया जो कि मौसूफ है, आगे फिर उसके बाद उसकी सिफत को जिक्र किया, यानी साखिनुन या हारुन, ये गर्म है। अब याद रखें, मौसूफ और सिफत ये दो जब आपस में मिलते हैं तो जुमला नहीं बन सकते, ये मुरक्कबे तौसीफी कहलाते हैं। जब आपस में मौसूफ और सिफत मिल जाते हैं तो इस कॉम्बिनेशन को, इस कंपाउंड स्टेटमेंट फ्रेज को हम मुरक्कबे तौसीफी कहेंगे, एडजेक्टिव फ्रेज कहेंगे। लेकिन हम इसे कंप्लीट जुमला नहीं कह सकते क्योंकि इसका माना पूरा नहीं होता। जब हम कहते हैं ठंडा पानी, तो ये ठंडा पानी ये पूरा जुमला नहीं है आपस में। अगर आप कहें कि पानी ठंडा है तो ये जुमला बना। ठीक है, तो पानी ठंडा है ये कहने में और सिर्फ ठंडा पानी कहने में फर्क होता है। तो इसीलिए मौसूफ और सिफत मिलकर जुमला नहीं बनते, आपको उसे मुब्तदा और खबर के साथ लाकर नॉमिनल सेंटेंस बनाना पड़ेगा। तो ये जो मुरक्कब तौसीफी हैं, मौसूफ और सिफत दोनों मिलकर
مبتدا بن سکتے ہیں. تو جملہ اسمیہ میں ہم اس کو بطور مبتدا استعمال کر سکتے ہیں اور پھر اس کے بعد اس کی خبر لائی جا سکتی ہے. ٹھیک ہے. موصوف اور صفت جب عربی میں ہم استعمال کریں گے تو اس میں 4 باتوں کا لحاظ رکھنا ضروری ہے کہ آپ جسے موصوف بنا رہے ہو اور اس کے بعد جو اس کی صفت لا رہے ہو تو موصوف اور صفت میں 4 باتوں میں برابری ہونی چاہیے. الحمدللہ. یعنی صفت موصوف کی 4 باتوں میں مطابقت کرتی ہے. 4 پیرامیٹرز ہیں جس کے اکارڈنگلی ہم اس کی صفت کو لائیں گے موصوف کی. نمبر 1 یہ کہ جو موصوف آپ نے سلیکٹ کیا ہوا ہے اس کی صفت عدد میں اس کے برابر ہوگی. یعنی موصوف واحد ہے تو صفت بھی واحد ہوگی. موصوف تثنیہ ہے تو صفت بھی تثنیہ ہوگی. موصوف جمع ہے پلورل ہے تو صفت بھی جمع والا ورڈ ہوگا, پلورل ہوگا. ٹھیک ہے. تو عدد میں برابری ہونی چاہیے, نمبرز میں برابری ہونی چاہیے. دوسرا جنس میں یعنی جینڈر میں اگر موصوف مذکر ہے تو صفت بھی مذکر لائی جائے گی. موصوف اگر مؤنث ہے تو صفت بھی مؤنث لائی جائے گی. تو جنس میں بھی جینڈر میں بھی ایکوالٹی ہونی چاہیے. نمبر 3 اعراب میں موصوف پر جو اعراب ہوگا آپ کی صفت پر بھی وہی اعراب ہوگا. اگر موصوف کے اوپر رفع ہے پیش کی شکل میں تو صفت پر بھی رفع ہوگا پیش کی شکل میں. اور اگر موصوف پر نصب ہے یعنی زبر ہے, زبر والی حالت میں ہے تو اس کی صفت بھی زبر والی حالت میں ہو. اگر موصوف مجرور ہے یعنی اس پر زیر ہے, جر والی حالت میں ہے تو صفت بھی اس پر بھی زیر آئے گا, جر آئے گا. تو معلوم یہ ہوا کہ موصوف اور صفت دونوں کا اعراب ایک ہوتا ہے, سملر ہوتے ہیں. اور چوتھی چیز معرفہ اور نکرہ ہونے میں. موصوف اگر معرفہ ہے تو صفت بھی معرفہ لائیں گے. موصوف اگر نکرہ ہے تو صفت بھی نکرہ لائیں گے. اس کو دوسرے الفاظ میں یوں کہہ سکتے ہیں کہ موصوف پر الف لام ہے تو صفت پر بھی الف لام ہوگا, اور موصوف پر تنوین ہے تو صفت پر بھی تنوین ہوگی. نیچے مثال دیکھیں, زید عالم. اس مثال میں زید یہ موصوف ہے, عالم اس کی صفت ہے. زید ایک پرسن کا نام, عالم ہونا یعنی اسکالر ہونا, یہ عالم ہونا یہ زید کی صفت ہے. تو یہ عالم سے کوئی اور شخص مراد نہیں ہے بلکہ زید ہی مراد ہے. لیکن ترجمہ کیسا ہوگا؟ عالم زید, اسکالر زید. ٹھیک ہے, زید عالم ہے, اس طرح ترجمہ. اچھا یہ مثال رہنے دے. یہ مثال تو جملے کی بنتی ہے, جملہ اسمیہ کی. زیدن یہ ایک معرفہ ہے تو یہ اس کی خبر بنی, زید عالم ہے. اس کو رہنے. دوسری مثال دیکھیں یہاں پر, الکتاب الجدید میں دیکھیں. الکتاب کتاب, الجدید کا مطلب ہوتا ہے نیو. تو ٹرانسلیشن اس کا نیو بک کریں گے. دا بک از نیو اس طرح نہیں کرنا ہے, نیو بک کرنا ہے. کیونکہ جملہ اسمیہ میں مبتدا معرفہ ہوتا ہے اور خبر نکرہ ہوتی ہے. یعنی مبتدا پر تو الف لام آئے گا لیکن خبر سنگولر ہو تو اس کو جو ہے مفرد ہو تو اس پر تنوین آتی ہے. اگر دونوں سملر ہو تو یہ موصوف صفت بن جاتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ مرکب توصیفی اچھی طرح سے سمجھنے کے لیے یہ 4 پیرامیٹرز آپ کو یاد ہونے چاہیے. یعنی اعراب کے اعتبار سے, معرفہ اور نکرہ کے اعتبار سے, عدد کے اعتبار سے اور جنس کے اعتبار سے صفت اپنے موصوف کے جیسی ہونی چاہیے. ان میں سے ایک بھی کنڈیشن اگر فلفل نہیں ہوئی تو وہ لفظ اس موصوف کی صفت بننے کے لائق نہیں رہے گا. اب یہاں اس مثال میں دیکھیے, درسن سہلن, درسن سہلن. اب اس مثال کے اندر درسن یہ موصوف ہے اور سہلن اس کی صفت ہے. درس کا مطلب لیسن, سہلن کا مطلب آسان. تو اس کا ترجمہ کیسے کریں گے؟ ایزی لیسن. لیفٹ ٹو رائٹ ترجمہ کرنا ہے, پہلے صفت کا ترجمہ کریں گے بعد میں پھر موصوف کا کریں گے. تو ایزی لیسن. اب یہ ایزی لیسن یہ تو کمپاؤنڈ تو بن رہا ہے لیکن یہ سینٹنس نہیں بنے گا. درسن سہلن ایزی لیسن. اوکے. اب دیکھتے ہیں کہ یہ جو سہلن ہے یہ درسن کی واقعی صفت بننے کے قابل ہے یا نہیں ہے.
تو इसे 4 पैरामीटर्स में इवेल्युएट करना पड़ेगा। चलिए सबसे पहले एराब को देख लें। दरसुन के ऊपर क्या एराब है? रफा है, पेश की हालत है। तो सहलुन पर भी वही होना चाहिए। तो देखें सहलुन के ऊपर भी रफा है और 2 पेश है। ठीक है, तो पेश वाली हालत में है, तो एराब दोनों का सेम है। ओके। दूसरा मारिफा और नकेरा होने में, दरसुन ये नकेरा है क्योंकि आखिर में तनवीन है, और सहलुन ये भी नकेरा है क्योंकि इसके आखिर में भी तनवीन है। यानी एराब भी दुरुस्त है और मारिफा और नकेरा होने में भी ये दोनों सिमिलर है। अदद के एतबार से, यानी सिंगल, डुअल और प्लूरल के एतबार से, तो दरसुन सिंगल दर्स को कहेंगे, तो सहलुन भी उसकी सिफत, ये सिफत जो लाई गई है वो सिंगुलर लाई गई है, तो अदद में भी ये दोनों बराबर है। और चौथा पैरामीटर है जिन्स। जिन्स यानी जेंडर। दरसुन ये मुजक्कर है, सहलुन भी जो है ये मुजक्कर इस्तेमाल हुआ है क्योंकि दरसुन के आखिर में कोई तनवीन नहीं है, सहलुन के आखिर में भी कोई, सॉरी, दरसुन के आखिर में कोई ताए तानीस नहीं है। ठीक है, मुअन्नस के वो नजर आए। इसी तरह सहलुन के आखिर में भी कोई गोलता ताए तानीस नहीं है, तो मालूम हुआ कि ये भी मुजक्कर है और ये भी मुजक्कर है। तो इसके एतबार से देखा जाए तो ये चारों कंडीशन फुलफिल कर रहा है, तो सहलुन दरसुन की सिफत बिल्कुल बन सकता है। दरसुन सहलुन यानी इजी लेसन। ठीक है, अब आइए मिसालें देखते हैं मुरक्कब तौसीफी की। पहले हम मुजक्कर की देखेंगे, फिर मुअन्नस की देखेंगे। ठीक है, अब देखें, आपको इंग्लिश में कहना है अ ब्लेस्ड बुक, उर्दू में मुबारक किताब, आपको इस तरह कहना है। तो आप कैसे कहोगे? सबसे पहले आप डिसाइड कर लें कि आपका मौसूफ कौन है, किसके बारे में आप कह रहे हैं। तो आप बुक के बारे में कह रहे हैं, तो मौसूफ आपने निकाल लिया। अब उसकी सिफत क्या है? कोई अच्छाई, बुराई या उसकी कैफियत, वो हालत होनी चाहिए। तो यहाँ क्या बयान की गई? एक अच्छाई बयान की गई, तारीफ बयान की गई, और वो क्या है? मुबारकुन। ठीक है, मुबारक होना। तो ये उसकी सिफत बनेगी। तो पहले मौसूफ को रखेंगे किताबुन, उसके बाद उसकी सिफत को रखेंगे। ठीक है, किताबुन मुबारकुन। अब ब्लेस्ड बुक, मुबारक किताब, इसका तर्जुमा इस तरह नहीं करेंगे किताब मुबारक है, ऐसा नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि किताब मुब्तदा नहीं बन रही है। किताब मुब्तदा नहीं बन रही, क्यों? क्योंकि अगर ये मुब्तदा होता तो इस पर अलिफ लाम होता, कि मुब्तदा तो मारिफा होना चाहिए और खबर नकेरा होनी चाहिए। यहाँ दोनों भी नकेरा हैं, दोनों पर तनवीन है, तो ये आपस में मौसूफ सिफत तो बनेंगे, लेकिन मुब्तदा खबर नहीं बनेंगे। ठीक है, तो हम सिर्फ मुब्तदा क्या कहते हैं, मौसूफ सिफत ही देखेंगे आज, इससे कोई सेंटेंस नहीं बनाएंगे। इंशाल्लाह नेक्स्ट सेशन में हम उसको एक्सप्लेन करेंगे कि किस तरह से हम उसको मुब्तदा के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखें, किताबुन मुबारकुन, किताबुन मौसूफ है, मुबारकुन उसकी सिफत है। उसी तरह अ ब्रोकन चेयर, आपको कहना है एक कुर्सी टूटी हुई, टूटी हुई कुर्सी। तो टूटा हुआ कहने के लिए अरबी में मकसूरुन लफ्ज इस्तेमाल होता है, और चेयर को तो कुर्सी कहते हैं। तो कुर्सी हमारा मौसूफ है, और टूटा हुआ होना ये उसकी सिफत है, क्योंकि ये उसकी खामी है। ठीक है, तो कोई भी अच्छाई या बुराई या कैफियत सिफत बनने के लायक है। तो कुर्सीयुन मकसूरुन, टूटी हुई कुर्सी। तो तर्जमा जब आप करेंगे तो लेफ्ट टू राइट तर्जमा करेंगे मौसूफ सिफत का, टूटी हुई कुर्सी। ठीक है, आगे अ स्मॉल चाइल्ड, एक छोटा बच्चा। आपको यूं कहना है अ स्मॉल चाइल्ड, तो बच्चे को तिफलुन कहते हैं और छोटे को सगीरुन कहते हैं। तो यहाँ तिफलुन मौसूफ है और सगीरुन उसकी सिफत है, छोटा होना। तो तिफलुन सगीरुन यानी छोटा बच्चा, छोटा बच्चा। अब इसमें आप गौर करेंगे तो 4 पैरामीटर जो मैंने बताए थे उसको देखने की जरूरत है कि ये सिफत जो हम ला रहे हैं ये दुरुस्त है या नहीं है, इससे मैच होता है या नहीं होता है। ठीक है, ये सिफत इस मौसूफ को मैच कर रही है कि नहीं कर रही है। तो वो मैच करने के लिए 4 पैरामीटर्स आप याद रखेंगे। पहले देखेंगे कि आप ये एराब दोनों का सेम है या नहीं। देखें, तिफलुन पर रफा है, सगीरुन पर भी रफा है, तो ये एराब तो दुरुस्त है। दूसरा, आप जेंडर जिन्स को देखेंगे, तिफलुन मुजक्कर है तो सिफत भी मुजक्कर लाई हुई है, कोई ताए तानीस नहीं है आखिर में, तो ये भी मैच कर गया। तीसरी चीज क्या है? तिफलुन
ये वाहिद है, सिंगुलर है, सगीरुन भी ये सिंगुलर लाया गया, तो अदद के एतबार से, नंबर्स के एतबार से भी ये दोनों सिमिलर हैं। ठीक है, ये भी पैरामीटर हो गया। और 14 पैरामीटर था मारिफा और नकेरा होना। तो तिफलुन ये नकेरा है क्योंकि उसके आखिर में तनवीन आई। तो सगीरुन भी देखें, ये भी नकेरा है, इसके आखिर में तनवीन है। तो ये आपस में बन गए मौसूफ और सिफत। तो मौसूफ सिफत मिलकर सेंटेंस नहीं बनते, तो इसीलिए आप तर्जमा जो करेंगे वो अधूरा रहेगा। तिफलुन सगीरुन, अ स्मॉल चाइल्ड, छोटा बच्चा। लेकिन ये छोटे बच्चे के ताल्लुक से क्या, बैठा हुआ है, चल रहा है, खा रहा है, कुछ भी नहीं मालूम, क्योंकि ये सेंटेंस नहीं है, सिर्फ छोटा बच्चा, बस इतना ही कहेंगे। अब ये तो नकेरा की मिसालें हुई। अब उसको मारिफा करते हैं। देखिए, अलिफ लाम वाली मिसाल है, देखें। मुझे कहना है सच्चा आदमी, द ट्रूथफुल मैन, सच्चा आदमी कहना। तो हम कहेंगे, अलिफ लाम लगाएंगे, और रजुलु, रजुलुन कहते हैं आदमी को, और सच्चा कहने के लिए सौदिकुन लफ्ज इस्तेमाल होता है। ठीक है, तो रजुलुन की सिफत हमें सादिकुन लाना है। तो हमें कहना है द मैन, द लगाने के लिए हमने अलिफ लाम लगाया, और रजुलु। अब जब हम उसकी सिफत लाएंगे तो वो बिल्कुल सिमिलर होनी चाहिए अपने मौसूफ की। तो देखें, मौसूफ पर अलिफ लाम है तो सिफत पर भी अलिफ लाम आएगा, इसलिए सादिकुन के शुरू में अस सादिकु अलिफ लाम बढ़ा दिया है। मौसूफ पर रफा पेश है, तो देखें सिफत के ऊपर भी रफा है, पेश है। मौसूफ मुजक्कर है तो सिफत भी मुजक्कर है। मौसूफ सिंगुलर है, सिफत भी सिंगुलर है। तो यानी कि अस्सादिकु ये बिल्कुल फिट हो रही है सिफत किसकी, अर्रजुलु की। ठीक है, तो ये अस्सादिकु ये एडजेक्टिव है किसका, अर्रजुलु का। तो अर्रजुलु अस्सादिकु, सच्चा आदमी, इस तरह तर्जमा करेंगे, सच्चा आदमी। आदमी सच्चा है ऐसे नहीं कहेंगे, सिर्फ सच्चा आदमी। द बिग ट्री, बड़ा दरख्त। आपको कहना है कि बड़ा दरख्त, तो बड़ा कहने के लिए कबीरुन इस्तेमाल होता है लफ्ज, और दरख्त कहने के लिए शजरुन इस्तेमाल होता है। ठीक है, तो सामने द भी है, यानी अलिफ लाम के साथ हम कहेंगे अशजरु अल कबीरु। अब आप देख रहे होंगे कि अल कबीरुन के ऊपर हमने अलिफ लाम क्यों लगाया, क्योंकि अशजरु के ऊपर अलिफ लाम है, इसलिए उसकी सिफत पर भी हम अलिफ लाम लगाएंगे। अशजरु अल कबीरु, द बिग ट्री। द न्यू शॉप, नई दुकान हमें कहना है। तो दुकान ये हमारा मौसूफ है, और नया होना ये उसकी सिफत है। ठीक है, तो पहले दुकान को लिख दिया। अरबी में दुकान को दुक्कानुन कहते हैं, काफ के तशदीद के साथ, दुक्कानुन। अद दुक्कानु, द शॉप। अल जदीदु, न्यू। अद दुक्कानु अल जदीदु, द न्यू शॉप, नई दुकान। ठीक है, तो ये मुजक्कर की मिसालें हुई। अब मुअन्नस की चंद मिसालें देख लेते हैं। तो यहाँ देखें, अ ब्यूटीफुल फ्लावर हमें कहना है, खूबसूरत फूल। तो खूबसूरत होना ये सिफत बनेगा, और किसकी हम खूबसूरती बयान कर रहे हैं, ये है फूल, तो फूल हमारा मौसूफ बनेगा। तो फूल को अरबी में जहरतुन कहते हैं, और खूबसूरत को जमीलुन कहते हैं। ठीक है, तो जहरतुन ये हमारा मौसूफ हुआ। अच्छा, इसकी जब सिफत लाएंगे तो हम जमीलुन नहीं कहेंगे, बल्कि जमीलतुन कहेंगे। क्यों, क्योंकि देखें, आपका मौसूफ मुअन्नस है, फीमेल है, उसके आखिर में गोलता है, तो उसकी सिफत के आखिर में भी गोलता आएगी, उसे भी हम मुअन्नस बनाएंगे। ठीक है, तो जहरतुन जमीलतुन, ताकि उसकी सिफत उसके मौसूफ के साथ मैच हो जाए। जहरतुन जमीलतुन, खूबसूरत फूल, जहरतुन जमीलतुन। ठीक है, ये भी नकेरा है जहरतुन, तो उसकी सिफत भी नकेरा तनवीन के साथ लाए हैं। जहरतुन मुअन्नस है, इसीलिए सिफत भी मुअन्नस लाए। ठीक है, आगे, अफैट कॉ, मोटी गाय। आपको कहना है मोटी गाय, तो मोटा कहने के लिए समीनुन वर्ड इस्तेमाल होता है, और गाय के लिए बकरतुन इस्तेमाल होता है। तो देखें, बकरतुन ये मुअन्नस है, आखिर में गोलता आ रही है, तो आप समीनुन जो उसकी सिफत लाएंगे वो भी मुअन्नस होनी चाहिए, इसलिए आखिर में गोलता लगा के उसको भी मुअन्नस बना देंगे। तो समीनुन से समीनतुन हो गया। तो बकरतुन समीनतुन, अ फैट काव, मोटी गाय। ठीक है, तो यहां पर मोटा होना ये सिफत है किसकी, बकरतुन के। अपाए सुमन,
ایک نیک عورت، نیک عورت، تو نیک کو صالحن کہتے ہیں اور عورت کو امرأتن کہتے ہیں. تو امرأتن یہ ہم نے دیکھا یہ مؤنث ہے، ٹھیک ہے. اور صالحتن پھر اس کی صفت بھی ہم مؤنث لائیں گے، صالحن نہیں کہیں گے بلکہ صالحتن کہیں گے. تو آپ کمپیئر کر کے دیکھ لیں وہ چار پیرامیٹر کہ صالحتن یہ صفت میچ ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی ہے. امرأتن مؤنث ہے تو صالحتن بھی مؤنث ہے، آخر میں گولتا ہے، تو یہ میچ ہو گیا. پہلی کنڈیشن. اعراب دیکھ لیں، امرأتن پر جو ہے رفع ہے یعنی پیش والی حالت میں ہے، صالحتن پر بھی رفع ہے پیش والی حالت میں ہے. امرأتن یہ سنگلر ہے اور صالحتن بھی سنگلر ہے. امرأتن یہ نکرہ ہے کیونکہ تنوین ہے آخر میں، صالحتن بھی نکرہ ہے اس کے آخر میں تنوین ہے. تو یعنی کہ یہ بالکل پرفیکٹلی میچ ہو رہی ہے صفت. اسی طرح جب کبھی آپ مرکب توصیفی بنائیں گے وہ چار پیرامیٹرز یاد رکھنا ہے، اسی کے بیسس پہ آپ کی صفت بالکل کریکٹ ہو جائے گی. دا اسمال گرل، دا کے ذریعے اب ہم کہہ رہے ہیں اسمال چھوٹے کو صغیرن کہتے ہیں اور گرل کو بنتن کہتے ہیں. تو یہ لڑکی کے تعلق سے ہم کہہ رہے ہیں تو البنتو یہ اس کی صفت، یہ موصوف بنا، ٹھیک ہے، کیونکہ اس لڑکی کی ہم کوئی صفت بیان کریں گے. تو البنتو یہ آپ کا موصوف ہے. اب اس کے بعد آپ صفت بیان کر رہے ہیں، کیا کہہ رہے ہیں کہ وہ چھوٹی، چھوٹا ہونا یہ اس کی صفت ہے. تو الصغیرۃ کہیں گے. کیوں الصغیرۃ کہیں گے، صغیرتن کیوں نہیں کہیں گے؟ تو دیکھیں فرق دیکھیں، البنتو پر الف لام ہے تو اس کی صفت پر بھی الف لام لانا پڑے گا جو ہم نے لا لی ہے. البنتو یہ کیا ہے، یہ مؤنث ہے، اسی لیے اس کی صفت بھی الصغیرۃ، یہ مؤنث لائے ہیں آخر میں تا بڑھا دیے کیونکہ البنتو یہ مؤنث حقیقی ہے. ٹھیک ہے، تو دیکھیے آپ اب چار پیرامیٹر ہم نے جو بیان کیے تھے اس کو واپس ایویلویٹ کرتے ہیں. البنتو یہ کیا ہے، البنتو یہ معرفہ ہے تو اسی لیے اس کی صفت بھی معرفہ لائے ہیں الف لام کے ساتھ، الصغیرۃ، البنتو الصغیرۃ، دا اسمال گرل. اسی طرح آپ کو کہنا ہے بگ گارڈن، بڑا گارڈن، تو کہیں گے الحدیقۃ الکبیرۃ، الحدیقۃ الکبیرۃ. تو حدیقۃ یہ جو ہے مؤنث ہے اس لیے اس کی صفت بھی مؤنث لائے ہیں تا کے ساتھ، کبیرۃ. حدیقۃ کے شروع میں الف لام ہے تو اسی لیے کبیرہ پر بھی ہم نے الف لام داخل کیا ہوا ہے تاکہ یہ بالکل میچ ہو جائے. دا بگ گارڈن. تو آپ ٹرانسلیشن میں دیکھ رہے ہیں کہ ہم پہلے صفت کا ترجمہ کر رہے ہیں بعد میں موصوف کا کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. کبیر، بگ، گارڈن اس کے بعد ہم نے ترجمہ کیا، اوکے، کیونکہ جو ڈیسٹینیشن لینگویج جس میں آپ ٹرانسلیشن کر رہے ہیں اس کا بھی لحاظ رکھا جائے گا. انگلش میں چونکہ پہلے صفت لاتے ہیں بعد میں موصوف، اس لیے ٹرانسلیشن میں پہلے صفت کا ترجمہ کریں گے عربی سے انگلش میں ٹرانسلیشن کرتے وقت. اب دیکھیں دا عربک لینگویج آپ کو کہنا ہے، لینگویج کو لغتن کہتے ہیں اور عربک عربک ہے، ٹھیک ہے. تو زبان کی یہ صفت بن رہی ہے عربک، ٹھیک ہے. زبان کون سی زبان، عربی زبان. تو آپ کو کہنا ہے عربک لینگویج، عربی زبان. تو اللغت العربیت، اللغتن، لغتن دیکھیں یہ مؤنث ہے تا آخر میں آئی تو اس لیے اس کی صفت بھی دیکھیں آپ آخر میں مؤنث لائی ہوئی ہے، اللغت العربیت، العربیت. تو اللغت العربیت یہ کیا بن گیا آپ کا، موصوف صفت بن گیا، ٹھیک ہے. اب اس میں آسان اور ایک اصول یاد رکھیں، جب کبھی معرفہ کے بعد معرفہ آ جائے تو وہ آپس میں موصوف صفت بنتے ہیں. دیکھیں الف لام والا ایک لفظ آیا اس کے بعد اور ایک دوسرا الف لام والا لفظ آ رہا ہے تو یہ معرفہ کے بعد معرفہ آیا تو 100% یہ اس کے لیے صفت بنے گا، آپس میں دونوں کیا بنیں گے، موصوف صفت بنیں گے، یہ سینٹنس نہیں بنیں گے. اسی طرح نکیرہ کے بعد نکیرہ آ جائے تو وہ بھی آپس میں موصوف صفت بنتے ہیں. تو دیکھیں بقرۃ سمینۃ، بقرۃ یہ کیا ہے، نکیرہ ہے، الف لام نہیں ہے اس پر، کامن ناؤن ہے تو اسی لیے اس کی صفت بھی 100% کامن ناؤن ہی آئے گی تو یہ بھی نکیرہ ہے. تو دیکھیں نکیرہ کے بعد نکیرہ آ گیا تو یہ آپس میں موصوف صفت بن رہے ہیں، اوکے. یاد رکھنا یہ اچھی طرح سے، کیونکہ معرفہ کے بعد اگر نکیرہ آ جائے، پہلا لفظ معرفہ ہے دوسرا نکیرہ ہے تو وہ سینٹنس بن جائے گا کیونکہ مبتدا اور خبر بنتے ہیں آپس میں وہ، اوکے. تو اس بات کا خیال رکھیں. اب ایک آخری
اور ایک بات ہے اس کو بھی شامل کر لیتے ہیں. اگر ایک سے زیادہ ایڈجیکٹو آپ کو کسی کے بیان کرنا ہے تو کیسے بیان کریں گے؟ تو پہلے لفظ کو آپ موصوف بنائیں گے اور بعد میں ساری صفتوں کو اینڈ میں ایڈ کرتے جائیں گے. ٹھیک ہے؟ چاہے آپ 1000 صفتیں اس کی بیان کریں، فرسٹ ایک ہی موصوف ہوگا، بعد میں ساری اس کی صفتیں ہوں گی. آپ کو کہنا ہے این انٹیلیجنٹ ہارڈ ورکنگ بوائے، تو یہ انٹیلیجنٹ ہونا اور محنتی ہونا، ٹھیک ہے، یہ دو صفتیں ہیں کس کی؟ لڑکے کی. تو ولدن یہ موصوف آپ نے لکھ لیا. اب اس کے بعد ذکیٌ انٹیلیجنٹ ہونا، یہ ایک صفت لائیں گے. اس کے بعد مجتہدٌ محنتی ہونا، یہ ایک صفت لائیں گے. تو ولدٌ ذکیٌ مجتہدٌ ترجمہ کیسا ہوگا؟ این انٹیلیجنٹ ہارڈ ورکنگ بوائے، یعنی ذہین محنتی لڑکا. اس طرح، ٹھیک ہے، یہ کمپلیٹ جملہ نہیں بنے گا، صرف اس کے ذہین محنتی لڑکا ایسے ترجمہ کریں گے. دوسری مثال دیکھیں، a fresh tasty food. آپ نے کیا کرنا ہے؟ فوڈ کو موصوف بنانا ہے، کھانا، اور اس کی دو صفتیں بیان کی گئی. پہلی فریش ہونا یعنی تازہ ہونا، دوسرا ٹیسٹی ہونا یعنی لذیذ ہونا. تو عربی میں کھانے کو طعام کہتے ہیں، فریش کو تازیجن کہتے ہیں، تازہ، تازیجن، اور لذیذ یعنی ٹیسٹی کہنے کے لیے لذیذ ورد ہی استعمال ہوتا ہے. تو طعام تازیجن لذیذ، ٹھیک ہے. تو طعام یہ موصوف بنے گا اور بعد میں یہ جو دونوں ورڈ آ رہے ہیں وہ دونوں صفتیں بنے گی. تازیجن صفت اول، لذیذ صفت دوم. اوکے، تو کبھی موصوف کی ایک سے زیادہ بھی صفات آ سکتی ہیں. تیسری مثال دیکھیں، اسکالر اولڈ مین. آپ ایک آدمی کے بارے میں بولنا چاہ رہے ہو کیا؟ کہ بوڑھا جو ہے عالم. آپ کو کہنا ہے ایک آدمی جو بوڑھا بھی ہے اور عالم بھی ہے، تو آپ کہیں گے رجل شیخ عالم، یعنی عالم شخص اور بوڑھا شخص ایک آدمی. رجل شیخ عالم، اسکالر اولڈ مین. اوکے، آخری مثال دیکھیں، مؤنث والی بھی دیکھ لیتے ہیں. آپ کو کہنا این اولڈ لانگ بس کہنا ہے. آپ کو کہنا ہے ایک بس جو کہ طویل بھی ہے، لمبی بھی ہے اور پرانی بھی ہے. اوکے، تو یہ لمبا ہونا اور پرانا ہونا یہ دو صفتیں ہیں جو آپ بس کے بارے میں بیان کر رہے ہیں. الحافلۃ الطویلۃ القدیمۃ. تو سب سے پہلے موصوف آپ کا کون ہے؟ الحافلۃ، بس کو حافلۃ کہتے ہیں. اس کے بعد اس کی صفت لائیں گے طویل. طویل کہتے ہیں لمبے کو، ٹھیک ہے، لانگ. الطویلۃ، اس کے اندر الف لام بڑھایا کیونکہ موصوف ہمارا معرفہ ہے. اس کے اندر تائے تانیث کو بڑھا دیا کیونکہ ہماری موصوف جو ہے یہ مؤنث ہے. تو الطویلۃ القدیمۃ، قدیم کہتے ہیں اولڈ کو، القدیمۃ، تو اس کے اندر بھی ہم نے الف لام اور تائے تانیث کو بڑھا دیا. تو امید ہے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ موصوف صفت کو جب ہم بناتے ہیں، مرکب توصیفی جب آپ بنائیں گے تو صفت اور موصوف میں 4 باتوں میں برابری ہونی چاہیے: جنس میں، عدد میں، اعراب میں، اور معرفہ نکرہ ہونے میں. تو پھر آپ کا انشاءاللہ وہ ایڈجیکٹو فریز بالکل درست ہوگا. ٹھیک ہے، انشاءاللہ آئندہ سیشن میں ہم پلورل کے بھی اگزامپل لیں گے اور موصوف صفت کے ذریعے جملہ کس طرح بنتا ہے وہ دیکھیں گے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.